अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पब्लिक ओपिनियन प्रोग्राम के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद फ़ाइक। जैसा कि हम सब जानते हैं कि आज कायदे आज़म की तारीख पैदाइश का दिन है और कायदे आज़म का कहना था कि दुनिया में ऐसी कोई ताकत नहीं है जो पाकिस्तान के वजूद को ख़त्म कर सके। आइए हम जानते हैं लोगों से कि वो कायदे आज़म के बारे में कितना जानते हैं और लोगों के क्या व्यूज़ इस बारे में। जी आइए। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम सर, क्या नाम है आपका? मेरा नाम है अदनान। हैदर साहब, ये मुझे बताइए कायदे आज़म की डेट ऑफ बर्थ का आपको पता है कि तारीख पैदाइश क्या है उनकी? जी 1876। ठीक है। और कायदे आज़म कौन सा खेल बड़े शौक से खेला करते थे? खेल का तो नहीं मुझे पता, चूँकि मैंने इतनी हिस्ट्री नहीं उनकी पढ़ी। उनके वालिद का नाम और वो किस शहर में पैदा हुए? नहीं ये भी नहीं याद मुझे। जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी सर। जी सर, क्या नाम आपका? मोहम्मद अकरम। अकरम साहब, ये मुझे बताइए कि कायदे आज़म के हवाले से आप क्या जानते हैं? कायदे आज़म के हवाले से ये है, ना कायदे आज़म जैसा कोई आना है ना कोई होना है, और उसके अलावा जितने भी आए हैं ना फजूल ही आए हैं, पीछे पाकिस्तान को लेके जा रहे हैं। बिल्कुल ठीक। आगे जाने के बिल्कुल ठीक। अच्छा, मुझे बाद में बांग्लादेश आज़ाद हुआ और बहुत आगे जा रहे हैं। अच्छा, ये मुझे बताइए कायदे आज़म के वालिद का क्या नाम था? वालेकुम सलाम जी। क्या नाम है जी आपका? निसार अहमद। अच्छा निसार साहब, जैसा कि आज आपको पता है कि कायदे आज़म डे है, 25 दिसंबर है, कायदे आज़म 25 दिसंबर वाले दिन पैदा हुए थे, तो कायदे आज़म के हवाले से कुछ आपसे हम सवाल करेंगे। आपने मुझे बताना है कि कायदे आज़म का कोई ऐसा खेल बताएं जो बड़े शौक से वो खेला करते थे। उनके खेल का तो हमें नहीं पता, मगर ये है कि वो जो थे उन्होंने पाकिस्तान को बनाया और पाकिस्तान के लिए बहुत कुछ करना चाहते थे मगर उनको टाइम नहीं मिला। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर, तुम्हारा नाम की? मेरा नाम तारिक साहब। अच्छा तारिक साहब, ये मुझे बताएं कि आज कायदे आज़म का दिन है, कायदे आज़म डे है, आज 25 दिसंबर है, उस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? इसके हवाले से जो उनका डे है वो तो बिल्कुल सही, हर बार मनाया जाता है, इस बार भी मनाया जाएगा। मनाया तो जाता है, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान बनाया, पाकिस्तान के लिए जिद्दोजहद की, बहुत ज़्यादा मेहनत की, सारा कुछ उन्होंने किया, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे कि हम बसियत कौम क्या कर रहे हैं? हमें भी उनके नक्शे चलना चाहिए, लेकिन हम लोग सही नहीं काम कर रहे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर क्या नाम आपका? उस्मान नासिर। उस्मान नासिर साहब, आप क्या करते हैं? मैं बैंकर हूँ। अच्छा, आप माशाल्लाह बैंकर हैं, तो बैंकर होने की हैसियत से आप कायदे आज़म के हवाले से, कायदे आज़म के जो कॉल है उसके हवाले से कोई पैगाम देना चाहिए इस कौम को? कायदे आज़म की कॉल बानी पाकिस्तान है कायदे आज़म हमारे, और उनके जो अकवाल हैं उनको हमें 100% इम्प्लीमेंट करना चाहिए और उसे नेशनली ऑब्जर्व करना चाहिए। जिस तरह हम लोग अपने तरानों की बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, अपने कल्चर की बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, इस तरह कायदे आज़म के जो ज़रिए अकवाल हैं उनको लाजमी हमें अपनी लाइफ में ऑब्ज़र्व करना चाहिए, क्योंकि उनकी ऑब्जर्वेशन थी, उन्होंने अपनी स्ट्रॉन्ग विल पावर के तहत पाकिस्तान बनाया। वालेकुम अस्सलाम जी। जी आपका नाम क्या है? मेरा नाम जी तारिक खान है। अच्छा तारिक साहब, ये मुझे बताएं कि कायदे आज़म के बारे में आप जानते हैं? हाँ जी, कायदे आज़म बहुत अच्छे इंसान थे, बहुत अच्छे शख्स थे, उन्होंने हमारे पाकिस्तान को बनाया, पाकिस्तान की तहरीक को बनाया, उनकी हम अज़मत को भी सलाम सलूट मारते हैं कि जो उन्होंने किया उनके बाद किसी ने भी नहीं ऐसा किया। हमारे मुल्क का पटिशन हुआ तो लहदा लहदा पाकिस्तान और हिंदुस्तान से अलग हुए, तो ये बड़ी उनकी मेहरबानी थी, उन्होंने एक अच्छा फ़ैसला किया, अगर ऐसे ना होते तो हो सकता अभी तक हम ग़ुलामी की हालत में होते। आपका नेम? आयशा वसीम। अच्छा मैम आयशा, आज जैसा कि 25 दिसंबर है और कायदे आज़म की तारीख पैदाइश का दिन है, तो कायदे आज़म के हवाले से कुछ मालूमात आपसे लेना चाहेंगे हम, कुछ सवालात, क्योंकि कायदे आज़म ने इस मुल्क को बनाया और हमें उनका पता भी होना चाहिए, तो आप मुझे बता सकते हैं कायदे आज़म कौन सा खेल बड़े शौक से खेला करते थे? कायदे आज़म, इसका मुझे नहीं सही पता। अच्छा, इस चीज़ का आपको इल्म नहीं है। चलिए ये मुझे बता दें कि कायदे आज़म के वालिद का क्या नाम था और आप किस शहर में पैदा हुए? किस शहर में पैदा हुए? कराची में। और आपके वालिद का नाम? वालिद का नाम मेरे मुझे बिल्कुल नहीं याद। चलें, कोई पैगाम देना चाहें, कोई कायदे आज़म का कॉल आपको याद हो, कोई कायदे आज़म की ऐसी बात जो आप लोगों तक अपना पैगाम पहुंचाना चाहें, नौजवान नस्ल को, नई यूथ को, ख़वातीन को, स्पेशली ख़वातीन के हवाले से हम बात करते हैं, ख़वातीन को कोई मैसेज आप देना चाहें? आप ख़वातीन को यही कहूँगी कि मेहनत करें, कायदे आज़म भी मेहनत करते थे, क्योंकि उनकी वजह से हमें ये आज़ाद मुल्क मिला है, तो इसलिए हम तो उनको अपना बानी समझते हैं, उनकी वजह से हम ग़ुलामी में नहीं हैं, देखें कितने लोग ग़ुलामी में हैं, तो उन्होंने हमें, उनका मकसद था कि मेहनत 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 जैसे करते थे वो,
تو اس وجہ سے اتنے مقام پہ ہم لوگ ہیں جہاں آرام سے زندگی گزارے اپنے ملک میں. تو یہی کہوں گی کہ محنت کریں, اس کے بغیر کچھ نہیں ہے. خواتین کو بھی چاہیے کہ کسی کے آگے, جس طرح آپ دیکھیں اب ادھر ہم کھڑے ہوئے ہیں, آ جاتی ہیں مانگنے, اس سے میرا دل بہت دکھتا ہے. انسان کو چاہیے محنت کرے, کسی سے آگے ہاتھ نہ پھیلائے, بس یہی میں کہوں گی, محنت کریں اور کچھ نہیں, محنت میں عظمت ہے. میم بہت شکریہ, تھینک یو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. برادر آپ کا نام؟ علی رضا. علی رضا, اچھا یہ مجھے بتائیں کہ آپ یہ بزنس ہی کرتے ہیں اپنا؟ جی جی, اپنا چھوٹا سا سیٹ اپ کیا, بزنس ہی ہے, دوپٹہ سینٹر, سلک سینٹر بنایا ہے. جی ٹھیک ہو گیا. اچھا علی رضا صاحب, آج 25 دسمبر ہے اور قائد اعظم ڈے ہے, ہم قائد اعظم ڈے کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں, ان کی جو محنت اور قربانیاں اس پاکستان کے لیے تھیں, تو آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ بحثیت یوتھ, نوجوان, آپ اس ملک پاکستان کے لیے کیا کر رہے ہیں, کوئی پیغام دینا چاہیں ہماری نوجوان نسل کو؟ قائد اعظم ہمارے لیے ایک عظیم مثال ہے, جن کی وجہ سے ہمارا ملک آزاد ہوا ہے. ان وہ نہ ہوتے تو ہم ادھر نہ ہوتے, ورنہ ہم ان دو کے جکر میں ہونے تھے. ان اللہ کا شکر ہے کہ انہوں نے ہمیں لادا ملک پاکستان ہمیں آزاد کروا کے دیا ہے. قائد اعظم اس 25 دسمبر ان کی یوم پیدائش کا دن ہے, ہمیں فخر سے منانا چاہیے کیونکہ وہ ہمارے لیڈر تھے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی سر, نام کیا آپ کا؟ ناصر عارف. ناصر صاحب, یہ مجھے بتائیے کہ قائد اعظم کی تاریخ پیدائش کے بارے میں آپ بتا سکتے ہیں سن کے ساتھ ہمیں؟ 25 دسمبر 1877. اچھا 1877 آپ کا کہنا ہے, ٹھیک ہے. چلیں, یہ مجھے بتائیں قائد اعظم کہاں پر پیدا ہوئے؟ کراچی میں. کراچی میں پیدا ہوئے. اور آپ کے والد کا کیا نام تھا؟ جناب پونجا. جناب پونجا. اچھا چلیں, یہ مجھے بتائیں کہ قائد اعظم کا کوئی کال ایسا, کوئی ایسی بات جو آپ لوگوں تک پہنچانا چاہیں ایک میسج کے تھرو, اور آپ بصیرت قوم اس ملک پاکستان کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ قائد اعظم کے تو ویسے کافی زیادہ فرمودات ہیں, لیکن ان میں سے ایک جو ابھی میں اس کا ذکر کروں گا, کشمیر کے حوالے سے انہوں نے کہا تھا کہ کشمیر پاکستان کی شہر آگے اور یہ پاکستان کا حصہ ہے, اور اس کے لیے ہمیں جو ہے وہ اپنے ہر تن کوشش کے ساتھ اس کو حاصل کرنا ہے. اس کے علاوہ تو کافی فرمودات ہیں جن کا ذکر کیا جا سکتا ہے. نوجوانوں کے لیے انہوں نے کافی اپنے فرمودات میں 1947 میں بھی خود میں بھی کافی زیادہ چیزیں بیان کی تھی کہ نوجوان جو ہیں پاکستان کا قوم کا سرمایہ ہیں اور وہ ایک ملک کے لیے جو ہے وہ ایک بڑی اہم حیثیت رکھتے ہیں. اس کے علاوہ اور کافی. سر بہت شکریہ, بڑی مہربانی, تھینک یو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر کیا نام آپ کا؟ سہیل عمران. اچھا سہیل عمران صاحب, مجھے یہ بتائیے کہ آج 25 دسمبر ہے, قائد اعظم کی تاریخ پیدائش کا دن ہے, اس حوالے سے آپ مجھے یہ بتائیے کہ قائد اعظم کے بارے میں, کہ قائد اعظم کا نام کیا تھا, پورا نام, اور آپ کے والد کا کیا نام تھا؟ ان کا نام تو قائد اعظم تھا محمد علی جو, ان کا والد کا نام پوجا جناح تھا. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر آپ کا نام؟ ارشد علی رانا. اچھا صاحب, یہ مجھے بتایا کہ قائد اعظم کی تاریخ پیدائش کا آپ کو پتہ ہے؟ 25 دسمبر 1876 کو پیدا ہوئے تھے. پاکستان کے ایز آور گریٹ لیڈر ہیں وہ ہمارے, انہوں نے بہت محنت کی اور وکالت میں بھی کافی انہوں نے نام کمایا, اور پاکستان بنانے کے لیے بہت اہم رول پلے کیا انہوں نے. آپ بتا سکتے ہیں کہ انہوں نے وکالت کس ملک سے یا کس جگہ سے حاصل کی؟ یہ سر اس کا ری نالج دیکھنی ہے کہ انہوں نے اسٹارٹ تو لندن سے اسٹارٹ کی تھی. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر آپ کا نام؟ عزیز احمد خان. علی زامن صاحب, آپ مجھے یہ بتائیے کہ قائد اعظم 25 دسمبر کو پیدا ہوئے, ٹھیک ہے, اور آپ کو ان کی وہ سن پتہ ہے کس سن میں وہ پیدا ہوئے تھے؟ 25 دسمبر نہیں, سن مجھے یاد نہیں. اچھا چلیں, قائد اعظم کا کوئی کال, کوئی بات, کوئی میسج کوئی نوجوان نسل کو؟ یہی ہے, ہم تو یہی کہتے ہیں کہ اس کا احسان ہے کہ ہم اب تو یہ مودی کے اس کے کردار سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ ہم اس نے ٹھیک کیا, ہمیں علیحدہ وطن دیا ہے. جی بہت شکریہ, بڑی مہربانی. جی ناظرین, آج ہم بات کر رہے تھے قائد اعظم ڈے کے حوالے سے, اور قائد اعظم کا یہ بھی کہنا تھا کہ کوئی بھی قوم جد و جہد اور قربانیوں کے بغیر ترقی نہیں حاصل کر سکتی. اسی بات کے ساتھ اپنے میزبان محمد فائق کو پبلک اوپینین کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.